पार्लिमानी पार्टी का इजलास और बिलावल भुट्टो जरदारी इस वक्त खिताब कर रहे हैं। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो से इस मुल्क, इस धरती, इनके अवाम के काफ़ी उम्मीदें हैं, तो हमने उनके उम्मीदों के मुताबिक परफॉर्म करना है। इंशाअल्लाह ताला कल आपका ओथ हो जाएगा, फिर आपका स्पीकर और नेशनल स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर सिंध असम्बली की इलेक्शन होगा। उसके बाद आपका वज़ीर आला का इलेक्शन होगा। तो सबसे पहले मैं आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ कि आपके उम्मीदवार इन तमाम ओहदे के लिए कौन होंगे। मैं एंटनी नवीद साहब से रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो ज़रा, एंटनी नवीद साहब आपका डेप्यूटी स्पीकर का इंशाअल्लाह ताला उम्मीदवार होगा, और हम एक बार फिर तारीख़ रकम करने जा रहे हैं, और आपका इलेक्शन इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए और इस पूरा मुल्क के लिए एक बहुत अच्छा पैगाम देगा। तो आपको नवीद एंटनी साहब को हम डेप्यूटी स्पीकर के लिए, कहीं इधर छुपा हुआ होगा आपका अवैस शाह साहब। अवैस शाह साहब सखर से आपका MPA है, नौजवान है, और आपको मालूम है कि हम चाहते हैं कि नौजवानों को मौका दिया जाए, और स्पीकर सिंध असम्बली का ओहदा आगा सिराज साहब ने बड़ा अच्छा तरीके से संभाला है, और इस दफ़ा इंशाअल्लाह ताला हमारा नौजवान अवैस शाह साहब ये ओहदा भी संभालेगा, और आगा सिराज साहब आपको गाइड करेगा जैसे वो संभालता था। इंशाअल्लाह ताला आप भी इस सिंध असम्बली को, जो कि तारीख़ी सिंध असम्बली है, जहाँ से पाकिस्तान का क़रारदाद पेश किया गया, वहाँ आप इंशाअल्लाह ताला ये ओहदा संभालेंगे। और बाकी रही बात हमारा वज़ीर आला सिंध के लिए, और हम मुराद अली शाह साहब से रिक्वेस्ट करेंगे कि वो एक बार फिर ये ओहदा संभाले, मगर इस बार इंशाअल्लाह ताला हमें अपना ही जो रिकॉर्ड है और अपना ही परफॉर्मेंस है उसको बीट करना है। हमारे सूबे में जो सैलाब के असरात हैं, जो सैलाब का नुकसान हुआ है, उसका मेरे ख़्याल में बाकी पाकिस्तान तो भूल चुके होंगे, लेकिन हम नहीं भूले। और इनका मेरा आप सब का जो नंबर 1 प्रायोरिटी होगा वो सैलाब मुतासरीन से जो हमने वादे किए, वो वादे हमने पूरे करना है। हमने, शाह साहब आप आए, हमें ज्वाइन करें इधर प्लीज़। उनसे जो वादे हमने किए कि हम इनके ना सिर्फ घर बनाएंगे, मगर साथ साथ उनके ख़वातीन को मालिकाना हुकूक दिलवाएंगे। ये मंसूबा इलेक्शन से पहले शुरू हुआ था, सुस्त रवि का शिकार हुआ इंटरिम गवर्नमेंट के दौरान। तो मैं शाह साहब से और आप सब से ये उम्मीद करता हूँ कि वो हम अपना जो मंसूबा है उससे तेज़ी के साथ मुकम्मल किया जाए। आपके जो सिंध के 50% तालीमी इदारे हैं, उनको नुकसान हुआ पिछले सैलाब में। आप सबको ये बात मालूम होगा, इसलिए इलेक्शंस में वो पोलिंग स्टेशंस बन गए थे, तो आप सबको मौका मिला कि इनका हालात देखने का, इनका सूरत हाल देखने का, और काफ़ी नुकसान हुआ। हमने पिछली बार सूबाई हुकूमत की तरफ से और वफाकी हुकूमत की तरफ से इन घरों का फंडिंग भी, बाकी सैलाब मुतासरीन के इंफ्रास्ट्रक्चर का फंडिंग भी, और हमारा जो ये 50% तालीमी इदारे को नुकसान हुआ है, उनको एक बार फिर बनाने का हमने मंसूबा तो डाल दिया था। अब हमारा कोशिश होगा कि इनको हम ऐसे एक बार फिर तामीर करें कि वो ऐसे इदारे हो जो ना सिर्फ क्लाइमेट रेजिलिएंट हो और सैलाब का नुकसान को बर्दाश्त कर सके, और हमें हर बार ये काम ना करना पड़े, मगर साथ साथ हमारे नौजवानों के लिए वो तालीम का सहूलत दे जो उनका हक़ है। इसी तरीके से हमारे काफ़ी मंसूबे हैं सैलाब मुतासरीन के हवाले से।
اور یہی آپ کا پرائیورٹی ہوگا۔ میں آپ سب سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اگر سمجھتے ہیں کہ ان دونوں منصوبے کے علاوہ دوسرے منصوبے آپ کے اپنے علاقے کے لیے، اپنے جو نقصان ہوا ہے اس کو درست کرنے کے لیے، اس پہ بھی آپ ضرور کام کریں۔ ہم نے جہاں تک وفاقی حکومت ہے ان سے پاکستان پیپلز پارٹی نے آپ کو معلوم ہے ہم نے نہ کوئی وزارت مانگا ہے نہ اس کا ہم حصہ بنیں گے، مگر میں نے ایک چیز ان سے مانگا ہے بلوچستان اور سندھ کے حوالے سے، اور وہ ہمارا سیلاب متاثرین کے جو نقصان ہوا ہے، جو ہمیں اب آگے جا کے جس پہ ہم نے کام کرنا ہے، یہی ہم نے ان سے مانگا ہے کہ جو ہمارے سندھ اور بلوچستان کے سیلاب متاثرین ہیں ان کو ہم نے ان کا حق دلوانا ہے۔ باقی صحت کے شعبے میں آپ نے کافی کامیابیاں حاصل کی ہے، اس کو ہمیں آگے لے کے جانا ہے۔ تعلیم کا میں نے آدھا تو بتا دیا، باقی جو ہمارا کریکولم ہے اس کریکولم کو ہمیں ریفارم کرنا پڑے گا تاکہ ہمارے نوجوانوں کو وہ تعلیم دیا جائے جو کہ ان کو ماڈرن دنیا کے لیے تیار کر سکے۔ آپ کو انشور کرنا پڑے گا، میرے لیے آپ کو اونرشپ لینا چاہیے۔ ہم صوبہ میں بیٹھ کے یا وفاق میں بیٹھ کے فنڈنگ کا تو بندوبست کر سکتے ہیں، اسکیم کا تو بندوبست کر سکتے ہیں، ٹیچرز کا ٹریننگ کے پروگرامز جو ہم نے اب شروع کیے ہیں، تو اس سے جو ٹیچر کا کوالٹی ہے اور مسلسل اس کوالٹی کو چیک کرنا، اس میں بہتری لے کر آنا، وہ سارے منصوبے ہم نے دیے ہیں۔ انشاءاللہ ہم آپ کا کریکولم بھی جو ہے موجود ہے، جہاں بچے جا رہے ہیں، جہاں ٹیچرز جا رہے ہیں، آپ نے ان کا اب تھوڑا سا رسپانسبلٹی یہ رکھنا چاہیے کہ آپ یہ ذمہ داری لیں کہ وہ سکولز کا جو پرفارمنس ہے وہ آپ چیک کریں، انشور کریں کہ ہم کر سکیں۔ پاکستان کے عوام معاشی طور پہ اس وقت بہت مشکل میں ہے۔ مہنگائی، بے روزگاری اور غربت جس طریقے سے اضافہ ہوتا جا رہا ہے وہ آپ سب کے سامنے ہیں۔ ہم نیشنل اسمبلی کے لیے کوشش کریں گے کہ وفاقی حکومت کو مثبت انپٹ دے کے اب عوام کے نمائندے بن کے ایک ایسا انپٹ دیں گے جس سے ان کے پالیسیز سے، ان کے فیصلوں سے پاکستان کے عوام کا فائدہ ہو، معاشی طور عام آدمی کو سپورٹ ملے، مگر ساتھ ساتھ صوبہ سندھ کا حکومت اپنا بھی پورا کوشش کرے گا کہ جو آپ کا غربت کے مقابلے کرنے والے منصوبے ہیں جو کہ SRSO اور پیپلز پاورٹی الیویشن کے نام پہ چلتے آ رہے ہیں، میں چیف منسٹر سندھ سے ریکویسٹ کروں گا کہ معاشی حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے اس بار ہمیں اس منصوبے میں مزید سپورٹ کرنا پڑے گا اور مزید اس کو فعال بنانا پڑے گا۔ میں نے ساتھ جو فوکس چاہیے چیف منسٹر سندھ صاحب سے، وہ جو پانی کا مسئلہ ہے کراچی سے لے کے کشمیر تک، آپ کا جو نمبر 1 پرائیورٹی آپ کو بھی جب ڈیولپمنٹ کے لیے، ویسے میں سوچ رہا ہوں کہ MPAs اور MNAs کا کام لیجسلیشن کرنا ہے اور جو ڈیولپمنٹ ہے میں خود دیکھ لوں، مگر میں اتنا ایکسٹریم پوزیشن شاید نہ لوں۔ میں آپ کے ساتھ کنسلٹ کر کے یہ چاہوں گا کہ ہم جو پانی کے منصوبے ہیں، جو پینے کے پانی کے منصوبے ہیں، جو آپ کا زراعت کا پانی کا منصوبہ ہو یا پانی کو لائننگ کے تھرو یا دوسرے طریقے سے کے تھرو پریزرو کرنے کے طریقہ کار، کہ یہ آپ کا ڈیولپمنٹ میں آپ کا نمبر 1 پرائیورٹی۔ میں ویسے ہر سال CM صاحب کو کہتا تھا کہ میں چاہتا ہوں کہ پانی کا پرائیورٹی ہو، مگر آخر آپ کا بجٹ میں یہ سڑکوں کا اور انفراسٹرکچر کا پرائیورٹی نکل جاتا تھا۔ تو اس دفعہ بھی میں CM صاحب کو بھی اور آپ سب سے جب آپ اپنا انپٹ دے رہے ہیں کہ آپ پانی پہ فوکس کریں۔ اب جس طریقے سے وفاقی حکومت بنا ہے، میں امید رکھتا ہوں کہ ہم ان سے بات کر کے اگر ارسا پہ عمل درآمد ہو اور جو آپ کا حق ہے وہ آپ کو دیا جائے، جو کراچی کے لیے خاص طور پہ ذکر کیا گیا ہے
کہ ان کو ایکسٹرا کی ضرورت ہے تاکہ ہم اپنا میگا سٹی کو ان کا اپنا وہ شہر دلوا سکیں. اس کے ساتھ ساتھ اگر K4 کا منصوبہ بندی آخر کار مکمل ہو جائے اور ساتھ میں ہم وفاقی حکومت سے بھی مدد مانگیں گے, خود اپنے طور پہ بھی کوشش کریں گے کہ ڈیسیلینیشن پلانٹس کراچی سے شروع ہوتے ہوئے پھر باقی ہم دیکھ لیں گے کہ کہاں اس کو ایکسپینڈ کر سکتے. اگر ہم یہ 3 انیشیٹوز لیتے ہیں تو میں کافی پر امید ہوں کہ انشاءاللہ تعالی ہم اس مسئلہ کا بھی حل نکال سکیں گے. آخر میں آپ سب سے یہ امید رکھتا ہوں کہ آپ ایک خلوص نیت کے ساتھ کام کریں گے, آپ دن رات محنت کریں گے اور آپ اپنے آپ کو میرا سفیر سمجھ کے, میرے نمائندے سمجھ کے, آپ کا کردار ایسا ہوگا, آپ کا کردار ایسا ہوگا کہ میں فخر کر سکوں کہ یہ میرے نمائندے ہیں. آپ کا کوئی ایسا کام نہ ہو, آپ سے ایسا کوئی غلطی نہ ہو جس سے پارٹی کا نقصان ہو یا میرا نقصان ہو. خاص طور پہ جہاں تک کرپشن کا معاملہ ہے آپ نے بہت سختی کرنا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ وسائل کم ہیں, آپ کو معلوم ہے کہ تاریخی طور پہ امید ہے اس دفعہ ہم اس کو ایڈریس کر سکیں گے, مگر تاریخی طور پہ جو ہے آپ کو اپنا پورا جو وسائل کا اور ریسورسز کا حق ہے وہ نہیں دیا جاتا ہے. تو اب ہمیں انشور کرنا ہے کہ جتنا ہے اس کا صحیح استعمال کیا جائے, اور آپ میرے آنکھیں بنیں, آپ میرے کان بنیں, اور آپ انشور کریں کہ اس قسم کے جو مسئلے ہوتے ہیں ان کو ایڈریس کیا جائے, تاکہ آپ کے ووٹر جو آپ کو اب اتنے دفعہ آپ پہ اعتماد کرتے ہوئے ہیں, آپ کو جتوائے ہیں, کہ ہم ان کا کام آ سکے, ہم زیادہ کام کر سکے. اگر ہم مل کے محنت کرتے ہیں, اگر ہم مل کے کوشش کرتے ہیں, تو مجھے آئی ہیو نو ڈاؤٹ کہ انشاءاللہ تعالی آپ کا پرفارمنس ماضی سے بھی بہتر ہوگا اور باقیوں کے مقابلے میں بھی بہتر ہوگا. ہم ایک خاندان ہیں, ہم ایک فیملی ہیں, ہم باقی سیاسی جماعتوں کا اپنا ایک طریقہ کار ہوگا, ہمارا ایک اپنا طریقہ کار ہے, اور جیسے ہم اگر اس کو برقرار رکھتے ہیں تو امید ہے کہ ہم کامیاب ہوتے رہیں گے. اگر آپ ساتھ مل کے کام کرتے ہیں اور آپس کے ٹانگ جو ہم کھینچتے ہیں وہ آپ مجھے 6 مہینے دے دے کہ وہ کام نہ ہو, تو انشاءاللہ ہم اس سے بھی بہتر پرفارم کر سکیں گے. رہی بات ایک میں جس پہ بات کرنا چاہ رہا تھا کہ آپ کا تو بروٹ میجورٹی ہے, آپ کا تو ایبسولوٹ میجورٹی ہے, چاہتے تو آپ اپنے طور پہ سارے کام کرتے اور اپوزیشن سے پوچھتے بھی نہیں, مگر آپ نے نہ صرف آپ پورے سندھ کے نمائندے ہو, ایسا نہیں ہے کہ آپ صرف اپنے علاقے کے نمائندے. تو جو ہمارے اپوزیشن کے دوست سندھ اسمبلی میں موجود ہے یا سندھ اسمبلی میں موجود نہیں ہے, ان سے پاکستان پیپلز پارٹی کو انگیج کرنا چاہیے. ان کے جو جائز مسئلے ہیں, جائز ایشوز ہیں, ان کو ایڈریس کرنا چاہیے. ہمیں یہ جو نفرت اور تقسیم کی سیاست اس عروج پر پہنچ چکی ہے, جہاں ایک دوسرے سے سلام کرنے کو تیار نہیں, ہاتھ ملانے کو تیار نہیں, اس سے پاکستان کا نقصان ہو رہا ہے, اس سے ہمارا وفاق کا نقصان ہو رہا ہے, اس سے ہم آگے آنے والے نسلوں کو کیا پیغام دے رہے ہیں. ہمیں اگر اس کو درست کرنا ہے تو ہم اپنا کردار سے شروع کریں, ہم اپنا کوشش کریں کہ ہم اس تقسیم کو, اس بحران سے ملک کو, صوبہ کو نکالنے کے لیے میں ضرور چاہوں گا کہ وہ پارلیمان میں جو موجود ہے, جو پارلیمان کے باہر ہے, ان سے انگیج کیا جائے, جو ان کے جائز کام ہے وہ کام کیا جائے, جو ان کی جائز شکایت ہے وہ شکایت کو ایڈریس کیا جائے. ہم پہ زیادہ ذمہ داری ہے, ہم پہ یہ ذمہ داری ہے کہ ہم یہ صوبہ سنبھالیں, ہم یہ حکومت سنبھالیں. تو اس ذمہ داری کو میں اور آپ نے پورا کرنا ہے, چاہے وہ MQM کے نمائندے ہو, چاہے وہ اتحاد کونسل کے نمائندے ہو, چاہے وہ
ये GDA, JUI और जो भी कौम परस्त जमातें, जो भी इस सूबे के सियासी स्टेक होल्डर्स हैं, उनके साथ आपका ना सिर्फ वर्किंग रिलेशनशिप होना चाहिए, मगर जहाँ मैं कह रहा था कि हमारा मुकाबला बाकी सूबों से है और हमारा मुकाबला वफाक से भी है, वो काम में भी मुकाबला होगा, वो आपके परफॉर्मेंस में भी मुकाबला होगा, वो आपका गवर्नेंस में भी मुकाबला होगा, मगर साथ साथ आप किस तरीके से इस सूबे में तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ इंगेज करते हो, आपका और अपने ऑपरेशन के दरमियान आपका जो रवैया है उसका भी मुकाबला होगा। और वहाँ भी आपको याद रखना चाहिए कि हम पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी कर रहे हैं, तारीख़ का एक बहुत बड़ा बोझ है हमारे कंधों पे, और उसी तारीख़ को, उस लेगेसी को मद्देनज़र रखते हुए आप ज़रूर आई एम श्योर वो एहतजाज कर रहे हैं। एहतजाज करना अब हर किसी का हक़ है, झूठ बोलना किसी का हक़ नहीं है। झूठ का जवाब, गलत बयानी का जवाब हम ज़रूर देंगे, मगर आप इनसे इंगेज करें, आप इंगेज करें। और आपका कोशिश ये होना चाहिए कि अपोजिशन का भी एक जमहूरी निज़ाम में, एक पार्लिमानी निज़ाम में एक किरदार होता है। अब पाकिस्तान भर में अब ये गलत फहमी हुआ है कि अपोजिशन का किरदार सिर्फ़ ये है कि आपने शोर करना है, आपने गाली देना है, आपने हर तरीके से हुकूमत के हर काम में रुकावट बनना है। ये असल जो अपोजिशन का किरदार है वो ये कि जो मुनासिब क्रिटिसिज्म है, जो जायज़ क्रिटिसिज्म है, जो जायज़ तनकीद है, उनको ये करना चाहिए। जो हमारा पॉलिसीज़ है, उन पॉलिसीज़ में हमारा कमी क्या करने, उनको उसका निशानदेही करना चाहिए। और अगर वो अपना किरदार सही तरीके से अदा करते हैं तो फिर उनका क्रिटिसिज्म से, उनका पार्लिमानी पुरअमन अपोजिशन से आपके पॉलिसीज़ में भी बेहतरी आ सकती है। आपके पॉलिसीज़ में इस तरीके से बेहतरी आ सकती है कि आप तो अपने तौर पे जो बेस्ट आप समझते हो, जो मुल्क के लिए, सूबा के मुफाद में होंगे, आप वो पेश करेंगे। जब अपोजिशन जायज़ तनकीद करते हैं, मुस्बित तनकीद करते हैं, पॉजिटिव इनपुट देते हैं, तो शायद आप उनका कुछ पॉइंट्स को शामिल करके एक ऐसा मंसूबा लेकर आ सकते हैं जो पहले से बेहतर होगा। तो ये हमारा आपके लिए इस टर्म के लिए जो हमारा गाइडलाइंस है वो इसके मुताबिक आपने चलना है। सबसे भरकर आपने अपने अवाम के साथ देना है, आपने उनके साथ खुशी गमी में, दुख दर्द में साथ होना है, और मेरा और आपके इलाके के अवाम के दरमियान एक पुल का किरदार अदा करना है जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मंशूर है, पीपल्स पार्टी का पैगाम है, पीपल्स पार्टी का पोजीशन है। मेरे जो आवाज़ है आपने वो अपने इलाके में पहुंचाना है, और जो आपके अवाम की तकलीफ़ है, जो आपके इलाके के अवाम का दर्द है, मसाइल है, वो आपने हम तक पहुंचाना है। तो एक बार फिर मैं आप सबको मुबारकबाद देना चाहूँगा। आपने बहुत मुश्किल इलेक्शन में मुकाबला किया। मैं जानता हूँ कि कितने सारे साजिशें थे, उन साजिशों को कैसे आप सब ने मिल के नाकाम करवाया, और इंशाअल्लाह ताला आगे जाके भी आप इसी तरीके से तमाम साजिशें को नाकाम करवाएंगे और अवाम के जो मसाइल है, जो अवाम के इश्यूज़ हैं, उनको दूर करेंगे। आप सबको मुबारक हो जी। भुट्टो आप जाए अपना ओट ले, मैंने इस्लामाबाद जाना है, वहाँ हम अपना भी शायद ओथ हो, और फिर आता जाता तो हमारा आना जाना रहेगा इंशाअल्लाह ताला। और आप चाहे सिंध हुकूमत बनाएं। आप सबको बहुत शुक्रिया। कराची में चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो पार्लिमानी पार्टी के इजलास से खिताब कर रहे थे। उनका कहना था कि माजी से बेहतर कारकर्दगी पेश करेंगे, विफाकी हुकूमत का हिस्सा नहीं होंगे और ना ही कोई वजारत मांगी है। अवैध शाह स्पीकर सिंध असेंबली होंगे।
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।